वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज अहम दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे सऊदी अरब के हवाले से आला सतह का इजलास, वज़ारत ख़ारजा की दौरे सऊदी अरब से मुतालिक ब्रीफिंग, वज़ीर-ए-आज़म के साथ जाने वाले वफ़द के अरकान भी इजलास में शरीक। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुख्तलिफ मुआहिदों पर अमल दरामद का जायजा भी लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म कुछ देर बाद आला सतह वफ़द के साथ सऊदी अरब रवाना होंगे। मज़ीद बात करेंगे समा के नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान, बताइएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरब ये इंतहाई अहमियत का हामिल है, जो कि 6 से यानी आज से 8 अगस्त तक जो है वो जारी रहेगा। ये सरकारी दौरा है वज़ीर-ए-आज़म का, जिसमें नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, जो कि पहले ही मुल्क से बाहर हैं, वो वहीं से ज्वाइन करेंगे। इसी तरह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज, फील्ड मार्शल और आला सतही वफ़द है वो भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा जा रहा है। और इसमें मुख्तलिफ नोयत के जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से जो मुख्तलिफ मुआहदे हैं, उनके हवाले से जो है बातचीत की जाएगी। और इसी सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म हाउस में एक इजलास भी हुआ है, जिसमें वज़ारत ख़ारजा की दौरा सऊदी अरब से मुताल्लिक़ ब्रीफिंग दी गई है और वज़ीर-ए-आज़म के साथ जाने वाले अरकान ने भी इसमें शिरकत की है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुख्तलिफ मुआहदों पर अमल दरामद का जायजा लिया गया है और इस हवाले से बहुत सी अहम मुलाकातें वज़ीर-ए-आज़म की दौरे सऊदी अरब के दौरान होनी हैं। इसी तमाम मामलात का जायजा लिया गया और ये बताया गया कि आज दोपहर के बाद जो है वज़ीर-ए-आज़म दौरे सऊदी अरब के लिए रवाना होंगे, जहाँ पर उनकी सऊदी वली अहद और अहम शख्सियात से मुलाकातें होंगी और दो तरफा ताल्लुकात को आगे बढ़ाने पर, तिजारती रवाबत को आगे बढ़ाने पर और दीगर जो मुख्तलिफ शोबों में ताउन है उसको भी फ़रोग़ देने के हवाले से जो है वो बातचीत की जाएगी और अहम फैसले जो है मुलाकातों में होंगे। बेहद शुक्रिया डिटेल्स के लिए उस्मान। साथ साथ ये भी बताया नाज़रीन को, वज़ारत ख़ारजा ने आज से 8 अगस्त तक वज़ीर-ए-आज़म के दौरे सऊदी अरब की तस्दीक कर दी है। शहबाज शरीफ के हमरा वफाकी वज़रा के अलावा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी होंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे, जिसमें पाक सऊदी के ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और ताउन के शोबों पर बात होगी। His Excellency Mr. Mohammed Shahbaz Sharif will undertake an official visit to the Kingdom of Saudi Arabia from 6th to 8th August 2026. This is starting today. He will be accompanied by a high-level delegation comprising the Deputy Prime Minister and Foreign Minister and the Chief of Army Staff and the Chief of Defence Forces and other ministers. The DPM will join the delegation from Medina Munawwara, where he made a brief stopover after concluding his visit to Jordan for the ministerial meeting on Palestine and Jerusalem. During the visit to Saudi Arabia, the Prime Minister will meet His Royal Highness Prince Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud, the Crown Prince and the Prime Minister of Saudi Arabia. Discussion will focus on consolidating the Pakistan-Saudi Arabia bilateral relationships, as well as exchange of views on areas of regional and international developments of mutual interest. इस बार धमकी सिर्फ दबाव बढ़ाने के लिए नहीं दी, हम कार्रवाई के लिए मुकम्मल तैयार थे और हैं। जरूरत पड़ी तो हमें एक्शन लेना होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा लोग समझ जाते हैं कि आप वाकई तैयार हैं या बयानबाजी कर रहे हैं। जरूरत पड़ी तो हमें वही करना होगा। अमेरिकी सदर ने इंटरसेप्टर्स की किल्लत से मुताल्लिक़ खबरों की तरदीद कर दी। सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा कि अमेरिका के पास बड़ी मिक़दार में असलहा और गोला बारूद मौजूद है। ज़रूरत के मुताबिक बड़ी मिक़दार में असलहा तैयार किया जा रहा है। दिफाई कंपनियां तारीखी तादाद में नए प्लांट्स और फैक्ट्रियां लगा रही हैं। सदर ट्रंप ने खबर लीक करने वालों को धमकी देते हुए कहा कि गद्दारी पर मबनी बयानात को लीक करने वाले अफराद की तलाश जारी है। उनके लिए तवील मुद्दत की क़ैद की सज़ाओं का मुतालबा किया जाएगा। ईरान और ओमान के दरमियान आबना हुर्मुज़ में मुजवज़ा बहरी रास्ते पर इत्तेफ़ाक़ राय हो चुका। बैरूनी मुदाखलत ना हो तो मुश्तरका एलामिया हतमी मरहले में है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का बयान, कहा पाकिस्तान और कतर के साथ मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल कर रहे हैं। एक इंटरव्यू में ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीब आबादी ने कहा, अमेरिका ने पैगाम दिया कि वो इस्लामाबाद MOU पर वापस आने के लिए तैयार है। पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर ख़ारजा और स्पीकर पार्लियामेंट को मदऊ करने की खबरें दुरुस्त हैं। ईरान ने ये दावत कबूल कर ली है, ताहम ये दौरा मुनासिब वक्त पर अंजाम पाएगा। गरीब आबादी ने कहा कि इस वक्त ईरान और ओमान के दरमियान मुज़ाकरात हो रही हैं, अमेरिका के साथ कोई बातचीत नहीं हुई।
امریکہ ایران ڈیل کی خبروں کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی ہو رہی ہے، لیکن پاکستانی عوام بڑے ریلیف سے محروم ہے۔ حکومت نے پھر پیٹرول 4 روپے 45 پیسے مہنگا کر دیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 333 روپے 1 پیسے فی لیٹر ہو گئی، جبکہ ہائی اسپیڈ ڈیزل 2 روپے کمی کے بعد 383 روپے 86 پیسے فی لیٹر کا ہو گیا۔ پیٹرول مہنگا کرنے پر عوام پھٹ پڑے، مطالبہ کیا کہ حکومت روز روز قیمتوں کے تعین سے جان چھڑائے، کیونکہ روزمرہ استعمال کی اشیاء مسلسل مہنگی ہوتی جا رہی ہیں۔ صبح سے شام تک ہم مزدوری کرتے ہیں، بچتا کچھ بھی نہیں، 2000 کا کام کر دیا، میں سے 1500 کا پیٹرول ہے تو 500 روپے بچتا ہے، اس میں 500 روپے میں ہم کیا لے کے جائیں بچوں کے لیے؟ حال ہی میں منڈی میں ابھی ریٹ سستا ہو گیا، ابھی یہ کم نہیں کر رہے ہیں، جب بڑھاتے 70-80 روپے بڑھاتے، جب کم کرتے 35-40 پیسے کم کرتے۔ کل 330 روپے ریٹ تھا، آج صبح جب پیٹرول ڈلوانے لگے تو جہاں پر 335 روپے۔ یار ہم لوگوں نے اسی چکی میں پستے رہنا ہے، کبھی اپ ہے کبھی ڈاؤن ہے۔ پٹاخے ساتھ والے ملک میں جلتے ہیں، ریٹ ہمارے بڑھ جاتے ہیں۔ اگر عالمی منڈی میں تیل سستا ہو رہا ہے تو یہاں پہ کیوں مہنگا ہو رہا ہے؟ یہ ہماری عوام کی سمجھ سے بھائی، یہ تو ہم عوام کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ جو نا ہم عالمی منڈی کے حساب سے پیٹرول مہنگا اور سستا کریں گے، لیکن وہ وعدہ کہاں گیا؟ یہ تو آئے دن جو نا مہنگا کر رہے ہیں، آئے دن مہنگا کر رہے ہیں۔ پیٹرول کے بارے میں تو حکومت نے ایک تماشا ہی بنایا ہوا ہے، سمجھ نہیں آتا ہے یہ کیا کرنا چاہتا ہے، کون سے گناہ کا بدلہ لینا چاہتے ہیں، عوام سے روزانہ اوپر روزانہ نیچے، ان کو تو مذاق بنا ہوا ہے۔ دوسرے ممالک میں دیکھیں آپ 1 روپیہ 1.5 روپیہ، یہاں بڑھتے 100 120 144 145 اور کم کتنے ہیں 25 پیسے 85 پیسے 1 روپیہ 10 پیسے۔ آگے بڑھتے ہیں بڑی خبر نے کراچی سے، جہاں نوجوان تاجر میر رضا کی قبر کشائی کے لیے والد نے سٹی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ درخواست سے موقف اپنایا گیا کہ میر رضا کی موت کی وجہ جاننے کے لیے قبر کشائی کی جائے۔ مزید بات کریں گے لیاقت علی رانا سے۔ جی لیاقت بتائیے۔ دیکھیں، میر رضا کے والد نے جبران ناصر ایڈوکیٹ کے توسل سے درخواست حمید اللہ جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں اس کے ان کے روبرو پیش کی، جہاں انہوں نے دلائل دیتے ہوئے یہ موقف اختیار کیا کہ پولیس جلد بازی میں مقدمے کو بگاڑنا چاہتی ہے، ہمیں تفتیش پر اعتماد نہیں ہے، لہذا عدالت سے استدعا ہے کہ میر ان کی قبر کشائی کر کے دوبارہ پوسٹ مارٹم کی ڈائریکشن دی جائے۔ عدالت نے کہا کہ میں تفتیشی افسر کو سننے کے بعد عدالت درخواست پر فیصلہ سناؤں گا، جس پر جبران ناصر ایڈوکیٹ کا موقف تھا کہ تفتیشی افسر کو فوری طور پر بلایا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میڈیکل بورڈ بنانا ہے تو وہ بھی چند گھنٹے میں سیکرٹری کی ہدایت کے بعد بن سکتا ہے۔ عدالت نے سرکاری وکیل کے بھی دلائل سنے، اس کے بعد وکلا کے دلائل مکمل ہونے کے بعد عدالت نے درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور جوڈیشل مجسٹریٹ حمید اللہ نے یہ ڈائریکشن دی ہے کہ آج ہی لیٹ آور میں اس درخواست پر فیصلہ سنایا جائے گا۔ جبران ناصر کا موقف تھا کہ تفتیش کو مکمل نہیں کیا جا رہا، خراب کیا جا رہا، اور جو مقتول ہے اس کے والد یا کسی فیملی ممبر سے آج تک پولیس نے کوئی بیان ریکارڈ نہیں کیا، لہذا تفتیش بہت مکمل شکریہ اپڈیٹس کے لیے آپ کا۔ دوسری جانب آئی جی سندھ جاوید عالم اوڈھو نے میر رضا کیس مکمل ٹریس کرنے کا دعویٰ کر لیا۔ سما کے سوال کے جواب میں کہا کہ کراچی پولیس میر رضا کیس کے تمام حقائق جلد سامنے لائے گی۔ آئی جی سندھ نے میڈیکو لیگل افسر کے تبصرے پر سوال اٹھا دیا، بولے غیر متعلقہ میڈیکو لیگل افسر کیس پر تبصرہ کر رہا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیں، پولیس کو کوئی اعتراض نہیں، میڈیکل بورڈ کا جو فیصلہ ہوگا اس کے مطابق پولیس کی تفتیش ہوگی۔